मारिया मेमन साहिबा, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिए। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। ब्रिगेडियर साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। पाकिस्तान की सालिसी में अमेरिका और ईरान में इस्लामाबाद मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत हो गए। सर, पॉइंट्स आपकी नज़रों के सामने से भी गुजरे होंगे। क्या समझते हैं आप, कितना मुकम्मल और जामे है ये मुआहदा सूरत हाल को आने वाले दिनों में देर पा अमन बरकरार रखने के लिए? देखें शाइस्ता, ये एक बहुत बड़ी पाकिस्तान की आदत, ये जो है फॉरेन पॉलिसी, उसके बाद खास तौर पे सफारतकारी और फिर फील्ड मार्शल रियासत मरीन ने जिस तरीके से अनथक मेहनत करके पर्सनल सिंसेरिटी के साथ प्रेसिडेंट ट्रम्प का भी कॉन्फ्रेंस विन ओवर किया, उसके बाद ईरानी लीडरशिप का किया, पर्सनल कॉन्टैक्ट में रहे, कई दफ़ा ऊंच नीच हुआ, स्टेलमेंट हुई, लगा कि जंग फिर हो जाएगी, बट ही नेवर गेव अप। दिस वाज अ क्वालिटी विद हिम कि ही नेवर लॉस्ट कॉन्टैक्ट। उन्होंने अल्टीमेटली, आपने देखा कि आज पाकिस्तान सुरखरू हुआ और उस पर सिग्नेचर भी हो गए, गिर हो गए। कल इंशाल्लाह इसके ऊपर प्रॉपर तरीके से मुआहदा भी MOU भी साइन हो जाएगा। और उसके साथ पाकिस्तान ने जिस तरीके से ये किया, दुनिया हमारे खास दोस्त स्पॉयलर थे इंडिया और ये इजराइल, और दोनों को मुंह की खानी पड़ी। और इस वक्त प्रेसिडेंट ने कल भी तारीफ की कि पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर की, पाकिस्तान फील्ड मार्शल की, कि उन्होंने ये बहुत बड़ा एक मेन रोल उन्हीं का था। बाकी सऊदी अरब भी शामिल है, कतर भी शामिल है, तुर्की भी शामिल है, उसके इजिप्ट सब ने मैंने साथ दिया, लेकिन मेन रोल पाकिस्तान। और इसीलिए इस्लामाबाद अकॉर्ड MOU लिखा गया इसके ऊपर, और पाकिस्तान मेजबानी भी कर रहा है। तो ये एक दुनिया का फोकस पाकिस्तान के वो है, पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज दुनिया में गया है, पाकिस्तान अमन पसंद वो नजर जा रहा है। और ये बहुत कॉम्प्रिहेंसिव है। देखिए, मेन इशू जो था वो था कि तमाम इकोनॉमिक और एनर्जी क्राइसिस दुनिया में हुए थे और फूड सिक्योरिटी क्राइसिस हुए थे। सबसे पहला स्टेप यही लिया गया कि वो नेवल ब्लॉकेट खत्म कर दिया, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को ओपन कर दिया और 60 दिन की जंगबंदी को एक्सटेंड कर दिया, ताकि कम से कम दुनिया को एक साइव रिलीफ हो कि जी एक जो सप्लाई ऑफ ऑयल, गैस, फूड सिक्योरिटी ये सारी स्टार्ट हो जाए, ताकि दुनिया अमन का सांस ले। दुनिया में बहुत प्रॉब्लम हो गई थी, दुनिया में इंडस्ट्रीज बंद हो गई थी, लोग बेरोजगार हो गए थे, इकोनॉमिक क्राइसिस हो चुके थे, वो सारे काम किए आई थिंक। और साथ फील्ड मार्शल सबसे एक और सबसे अहम काम ये है कि उन्होंने ईरान और ये खलीज मालिक में जो सेक्टेरियन क्लास इजराइल कराना चाहता था वो अवॉइड किया, दोनों को समझाया, बात की। और आप देखोगे इस मुआहदे के लिए सऊदी डेलीगेशन, कतरी डेलीगेशन ईरान जा रहा था, ईरान का डेलीगेशन सऊदी अरब और कतर जा रहा था। दिस इज अ बिग अचीवमेंट, उनको रियलाइज कर लिया आई थिंक। इसलिए मेरे ख्याल में ये जो है ये पूरी कौम को उन्होंने मेहनत होना चाहिए फील्ड मार्शल का। और ये प्राइम मिनिस्टर ने फ्लोरिडा फास्ट हाउस में भी किया कि हम सब शुक्रगुजार हैं फील्ड मार्शल के। दिस इज अ बिग थिंग, इट्स अ बिग डे फॉर पाकिस्तान। आई थिंक पाकिस्तान की पूरी कौम को मुबारक देनी चाहिए। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, ये जो पॉइंट्स सामने आया है इसमें ये भी है का जो है वो ईरान के खिलाफ बंदियां हैं वो खत्म करने का पाबंद होगा, लेकिन जाहिर है वक्त के इस मुआहदे में नहीं किया गया। आने वाले दिनों में अगर तो ये पाबंदियां ईरान पर से खत्म होती हैं तो पाकिस्तान इसका किस हद तक और कितना फायदा उठा सकता है आपके नजदीक? देखिए, सबसे बड़ा पाकिस्तान को फायदा जो है ना वो ईरान से है। जो ही पाबंदियां खत्म होती हैं, और ये आई थिंक इकोनॉमिक जो सैंक्शन है ये इमीडिएटली खत्म हो जाएंगी। और उन्होंने कहा कि हम अलाउ करेंगे ईरान को, उनका जो फाइनेंस नवी है ना वो अलाउ करेगा स्पेशल कि वो अपनी पेट्रोलियम प्रोडक्ट बेच सकते हैं। तो उससे पाकिस्तान की गैस पाइपलाइन बलूचिस्तान में बिछी हुई है, और इट इज ओनली दे हैव टू कनेक्ट ऑयल गैस वहां से, और पाकिस्तान में गैस आनी शुरू हो जाएगी। देन ऑयल हम वहां से पाकिस्तान से बलूचिस्तान के रास्ते हम ले सकते हैं इमीडिएटली। वी विल सेव 14 से 15 बिलियन डॉलर जो फॉरेन एक्सचेंज आया करते थे वो बच जाएगा। हमें सस्ते रेट पे हम लोकल करेंसी में उनसे ईरान से बात कर सकते हैं। तो ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी जो हमें इकोनॉमिक बूस्ट मिलेगा, जो हम पहले कतर से सऊदी अरब से लेते वो हम यहाँ से ले सकते हैं। दिस इज अ फैक्टर जिसकी वजह से आई थिंक पाकिस्तान को इतने इकोनॉमिक बेनिफिट्स होंगे। इसके साथ जाहिर है कि अमेरिकन जो है वो आप बलूचिस्तान में आना चाहते हैं, माइन मिनरल्स के लिए आना चाहते हैं, ऑफशोर ड्रिलिंग करना चाहते हैं। उसके बाद इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में हमारे ट्रेड में बहुत कंसेशन मिलेंगे, हमारे स्टूडेंट दुनिया में जाके और आला तालीम हासिल करेंगे। अभी हमारा बड़ा एक हाई सेक्टर बन गया, और आई थिंक एवरीबॉडी रिकग्नाइज कि पाकिस्तान ने वो काम किया जो पूरी दुनिया में कोई बड़े बड़े ममालिक नहीं कर सकते। एंड लेट मी टेल यू दिस ऑल क्रेडिट गोज टू फील्ड मार्शल सैयद मजीद।
بالکل بریگیڈیئر صاحب، جیسے کہ آپ نے کہا کہ 47 سال میں جو کام کوئی نہ کر سکا، کوئی ملک نہ کر سکا، وہ کام بلکہ معجزہ ہی کہہ لیں، وہ معجزہ پاکستان نے کر دکھایا۔ پاکستان کی ثالثی کے کردار اتنا بہترین رہا، پاکستان نے اپنی سفارتکاری کے ذریعے ان دو ممالک میں جو ہے وہ معاہدہ طے پانے جا رہا ہے، اور اس سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس میمورنڈم کا نام بھی اسلام آباد معاہدہ رکھا گیا ہے۔ کتنا ہسٹورک مومنٹ ہے یہ؟ یہ سب سے بڑی بات ہے کہ دیکھیں امریکن اور ایرانین نے اسپیشلی کہا کہ wherever we go and sign it will known as اسلام آباد اکارڈ میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ۔ اور پھر ہمیں میزبانی دی گئی ہے، ہمارے فارن سیکرٹری وہاں پہ چلے گئے ہیں، پرائم منسٹر، فیلڈ مارشل، دیر آل گوئنگ اوور دیر، وہ اس کی میزبانی دیں، بگ کریڈٹ۔ اور انڈیا میں سب سے ماتم مچا ہوا ہے، انڈیا کے گودی میڈیا کو دیکھیں کس طرح رونا پیٹنا پڑا ہوا ہے، پاکستان کے بارے میں کیا کیا زہر اگل رہے ہیں، بٹ پیپل ڈونٹ بادر اباؤٹ انڈیا۔ انڈیا از لاسٹ کریڈیبلٹی۔ مارکان کے بعد انہوں نے جھوٹ بولا، جس طرح جھوٹ کا بلانا تھا، پاکستان نے اب ہمارے میڈیا نے وہ کمال کر کے دکھایا، آبجیکٹو جو تھی وہ انفارمیشن پاس کی۔ ہمارے ڈی جی ایس پی آر نے دیکھیں کسی کسی قوم کو آگاہ رکھا، there was no fake news coming۔ وہ تو آپ کو کبھی لاہور پورٹ پہ قبضے کر رہے تھے، کبھی کہیں قبضے کرا رہے تھے، وہ بات جھوٹ بول رہے جو کوئی یقین ہی نہیں کر سکتا۔ تو آئی تھنک اس کے ساتھ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ فیلڈ مارشل نے کسی جگہ پہ بھی ہمت نہیں آ رہی، اور اتنا کانفیڈنس ون کیا پریزیڈنٹ ٹرمپ کا اور ایرانی لیڈرشپ کا، جس کی وجہ سے آج پاکستان کو جو ایک اعلیٰ مقام ملا ہے، وی بیکم دا ریجنل اسٹیبلائزر، وی بیکم دا نیٹ سیکورٹی پرووائڈر۔ بریڈ کوپر جو سینٹرل کمانڈر، انہوں نے کہا کہ پاکستان نیٹ سیکورٹی پرووائڈر، اور یہ پاکستان اس کے ساتھ ہمارے ساتھ شراکت دار ہے وار ٹیررزم میں۔ تو یہ چیزیں جو پاکستان کو ابھی مل رہی، اس سے آپ دیکھیں گے ایک مہینے سال کے اندر پاکستان کو اکنامک ترقی اتنی ہوگی کہ it will give us a big boost۔ The only thing is we have to catch this. How we don't plan it, that depends on the government of Pakistan, but I am sure they must have all done their homework۔ اچھا بریگیڈیئر صاحب، جس طرح سے آپ نے بھی ذکر کیا کہ پاکستان ایک نیٹ اسٹیبلائزر کے طور پر ابھرا ہے، پوری دنیا میں سچویشن ایسی ہے، ڈائنامکس چینج ہو رہے ہیں، ایسے میں پاکستان کی پوزیشن کہاں پر ہے وہ تو ہم سب دیکھ ہی رہے ہیں، لیکن آنے والے دنوں میں کہاں پر ہوگی، اس پر آپ کیا تبصرہ فرمائیں گے؟ دوسرا، اگر ہم بالخصوص پڑوسی ملک بھارت کی بھی بات کر لیں اس سارے سینیریو میں، تو اس کا کیا رول رہا وہ تو ہم نے دیکھ ہی لیا، لیکن آگے کیا اس کی پوزیشن ہوگی، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں انڈیا از ٹوٹلی آئسولیٹڈ، انڈیا کو کوئی بھی نہیں پوچھ رہا۔ امریکن تھاٹ کہ انڈیا ول کنٹین چائنا، اور وہ اس کے لیے اس کو تیار کر رہے تھے، بٹ وہ میزریبلی فیل۔ دے تھاٹ اگر یہ پاکستان کو کنٹین نہیں کر سکتے تو انڈیا کو کیا، چائنا کو کیا کنٹین کریں گے۔ سیکنڈ، پاکستان رول مڈل ایسٹ کے اندر، ویسٹ ایشیا کے اندر، آپ دیکھیں کہ ناؤ دے ہیو ریئلائز کہ پاکستان نے جس طریقے سے چائنیز ٹیکنالوجی کو یوز کیا سائبر وارفیئر میں، اس کے بعد الیکٹرانک وارفیئر میں، پھر ہمارے J-10 نے، J-17 نے جو انڈیا کی ایئر فورس کا حال کیا، ابھی آپ کے سامنے سعودی عرب رابطے ڈیفینس ایگریمنٹ کی، ادر باقی ممالک کا یار ہے۔ آپ مڈل ایسٹ کی سیکورٹی ڈائنامک چینج ہو، دے آر ویری پسڈ آف اگینسٹ امریکہ کے، اس نے این موقع پہ آ کے $3.3 بلین کا ویپن امریکہ خرید کے دیا، ان کو سیکورٹی بنائی، لیکن جب موقع ہے تو جا کے اسرائیل کی پروٹیکشن میں چلے گئے۔ تو ناؤ دے آر آلسو لوکنگ ٹوورڈ یہ ایجپٹ کی طرف، پاکستان، چائنیز ٹیکنالوجی، پاکستان ہمارے دیو ریلائز کے بھی ہمیں انویسٹمنٹ اسلامک ممالک میں کرنی چاہیے، بینکنگ میں، ایجوکیشن میں، ہارڈ ویئر میں، تاکہ ہم سیکیور ہیں، ہماری انویسٹمنٹ ان کی سیکیور ہے، اور یہ ایک یونیفائڈ جو ایک یہ اپنی یونیفیکیشن جو مسلمان ملکوں کی ہوگی، اس سے بہت بڑا ہوگا، اتحاد ہوگا۔ بالکل اتحاد ہوگا، اور ایران امریکہ کے درمیان بھی پاکستان کی ثالثی میں یہ ایک بہترین اور تاریخی معاہدہ طے پایا ہے۔ ہمارے ساتھ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب موجود تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ معاہدے کے مطابق ایران اور امریکہ کا تمام محاذوں پر فوجی کارروائیوں کے خاتمے کا بھی اعلان